أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم این تداعی ये एक किस्म का दावा है कि दावा है, و انکار نیست. तदाई कहते हैं, यानी दावा है लेकिन अकली و नहीं। عقد دائم از نظر حکم हुक्म شرعی शरी के लिहाज से ये दो अलग अलग मौजू हैं। نه اینکه یک موضوع یک यानी نفی एक मौजू एक یا नफ़ी का मसला नहीं है। که به यानी इसका طریق कायदा ये है कि एक شرایط फ़कीह है जामे متعین शराइत से रुजू करे, اون اگر از قرائن वो تشخیص अगर داد उसने कराइन से به करीनों علم से تعارف با اگر نه تساقط तो तशखीस میکنه देगा कौन से बेहतर है कौन नहीं, احتیاطش वरना اینه साकित हो जाएगी। که هم طلاق بدن با شرایط هم اه، هبه بقیه مدت بکنن و بعدش دوباره इसका عقد असल ببندن. एहतियात ये है कि این तलाक فقها भी दे چیکار کنن और बची हुई मुद्दत को اشتباهی हिबा भी कर दे, बख्श भी दे, نمیکنه بدون آدم. फिर बाद में अक़्द करें। نه نه این میشه عقد منقطع اسمش دائم نیست. شرط در عقد در طلاق برخلاف مقتضای عقد صحیح نیست الا شرطا احل حراما او حرم और حلالا. कोई शर्त इस पे नहीं कर सकते क्योंकि ये शर्त जायज़ नहीं है यहाँ पर। نه نه این خلاف مقتضای عقد دائم. क्योंकि अक़्द दाइम के इक़्तिज़ाअत से के खिलाफ है। اهلا وسهلا. نعم اي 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 إذا طلقتها عليها أي إذا طلقتها أي ما يخالف. إذا بعد العدة تزوجت ما يخالف. إذا طلقتها بعد الطلاق ما عليك شيء ولكن مال قبل الطلاق إذا مجنون अगर उसको तलाक दे दी तो कोई मसला नहीं है, इद्दत के बाद दोबारा उससे अक़्द कर सकते हैं। أما ما قبل الطلاق إذا له حق عليك لازم تأدي. हाँ, अगर कोई हक उसके आपके ऊपर है तलाक से पहले का तो उसको देना पड़ेगा। إذا هشك لا ما له حق ما له. और अगर इस शक्ल में जैसे आप बयान कर रहे हैं तो उसमें कोई हक नहीं है। السلام عليكم. شلون؟ اي اي هذا مو مسألة رأي. شوف العلامة अल्लाह मजलिसी को आप देखें, اي في أكثر من مورد هم في كتابه بحار अपनी किताब बिहार में भी देख लें और दीगर किताबों में भी देखें, ذاكر هذا وذاكر أقوال الفقهاء في और ذلك. तमाम على كل फुक़हा के उसको नकल भी اجتهادية किया है। ये मसला इज्तिहादी है هذا بحاجة إلى أن يكون الشخص بالمستوى يجمع بين الأدلة. और जो इंसान इस फहम का रखते वाला हो वो आए, इसको इन दलाइल को जमा करके फिर एक नतीजे वाضح पहुंचे। إن شاء الله. مرابحة معناش همينه اگر مرابحة نی آره چرا نه بله اگر عقد अगर مرابحه अक़्द است मुराबहा मुतलक عقدی नहीं است है بله باید तो फिर بگیره. उसको उसी अहकाम पर अमल करना पड़ेगा। یعنی معامله نیست ها. معامله باید بین اون چیزی که موجب میگه و اون چیزی که قابل قبول میکنه تساوی देखिए, باشه. दोनों चीज़ों में تساوی बराबरी نیست. होनी चाहिए। जब मामला कर रहे हैं तो سلام उसमें दोनों علیکم. तरीके से बराबरी होनी चाहिए। بله بله آها
واقعش اینه، واقع مطلب و که هرچی خودشون نفرمودن ما نمیدونیم. देखिए असल ये है कि जो उन्होंने नहीं बताया वो हमें नहीं मालूम है. برای این یعنی شاید برای این جهتی که بگن امه بودن نقص نی، या शायद इस उन्वान से बयान करना चाह रहे हो कि آزاد بودن این یک کمال واقعی कि نیست. امه कनीज بودن होना कोई نقص नक्स नहीं है. जिस तरह आजाद होना, हुर होना कोई अपने आप में कमाल नहीं है, उसी तरह یه جورش این कनीज होना कोई ऐब नहीं है. शायद ये बयान करना चाहते. همه پیش مردم یک نقصه و قدری که بیان این بشه عملا به عمل معصوم این که نقص نیست. शायद इस उन्वान से कि लोगों के नजदीक कनीजी जो है वो उन नक्स है, तो इमाम शायद ये बयान करना चाह रहे थे कि नक्स नहीं है. با شاید عرض میکنم. मैं शायद के लफ्ज को इस्तेमाल करते हुए बात कह रहा हूँ. بله یکی یکی از علمای आमे के उलमा में से, आमा के उलमा से जो हमारे ज़माने में थे, उन्होंने कहा استدلال کرده برای جواز این قسم ربا به قرآن کریم فرموده لا تأکل الربا اضعافا مضاعفه. उन्होंने इस्तेदलाल किया है कि कुरान के ज़रिए से, एक आयत के ज़रिए से रिबा को जायज़ कर सकते हैं, सूद खोरी को, लेकिन इसको इस्तेलाल नहीं है. एक जगह पे कैद के साथ है, एक जगह पे कैद के साथ नहीं है, तो इसका मतलब है कि हर चीज़ के ऊपर है. और ये तकरीबन तमाम मुसलमानों में इजमा है इस बात के ऊपर कि ये रिबा को मना किया गया है. ربا حرومه اگه اضعافا مضاعفه نباشه اشکال نداره. نه فرق نمیکنه. यानी ऐसा नहीं कि अगर थोड़ा सा इजाफी हो तो जायज़ है, और कम इजाफी हो और ज़्यादा इजाफी हो या ज़्यादा सूद हो तो हराम है. नहीं, मुतलकन हराम है. عمومات دیگه. بله اگه کسی حرج شد براش، حرجی بود ضرری بود و حرمت رفع میشه. हाँ, किसी के हराजी और ज़रूरी मसला है तो उसके लिए हुर्मत ख़त्म हो जाएगी. उसके जितना उसके लिए परेशानी है उतने हद तक. ये मुहर्रमात में से है, लेकिन एक ऐसी चीज़ जो ज़रर का सबब बने उसको शरीयत आके ख़त्म कर देती है, हद ज़रूरत तक इजाज़त दे देती है. بله موضوع که عوض نشده. यहाँ मौजू बदला नहीं है مکروه جز محرمات नहीं. مکروه और ये मुहर्रमात में से नहीं है, मकरूह चीज़ है. جبرائیل به پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله عرض کرد ما تو خونه ای که این چیزا باشه لا ندخل نحن معاشر الملائکه لا ندخل بیت. जिब्राइल ने फरमाया कि जिस घर में ये हो हम उसमें दाखिल नहीं होते, यानी कमरा, बैत लफ्ज़ है, कमरा, मलाइक उसमें नहीं आते. मलाइक अगर नहीं दाखिल हो यानी बरकत वहाँ ख़त्म हो जाएगी. अलबत्ता जुज़े मकरूहात है, मुहर्रमात में से नहीं है. बाद में सूरतुल हैवान की बात हुई है. जिंदा हैवान तो मसला नहीं है, सिवाय
اون که فرق कुत्ते میکنه और सूअर के با अजलकुमुल्लाह। حیوانات دیگه زنده است اشکال लेकिन نداره وقتی बाकी که हैवानात जिंदा को تحقیق मसला। کرده در حکم زنده است یا ملاک تماثیله علا کل این تعامل میخواد अब ये चीज को आप कह रहे हैं ये वाकई जिंदा के हुक्म में है या तमनासील के हुक्म में है, तो वो देखना। سابقا غیرش نبوده لذا بعضی هم حتی از متأخرین یه وقتی بحث شد سابقا میفرمودن که این عکسای کامره‌ای اینا رو نمیگیره اما اطلاق میشه बाज इस पे बहस है مصداق कि نکرده سابقا نه اینکه कि ये कैमरे वाली तस्वीरों को शायद शामिल ना हो, लेकिन मिसदाक के लिहाज से है। بله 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 حالا اینکه این حرامه یا نه خلاصه بحثیه ایذاء انسان حرامه अब ये सवाल कि ये हराम है ایذاء या حیوان नहीं, من इसके ऊपर برداشتم اینه तामुल है। که ایذاء حیوان یه अजियत ایذایی करना هست इंसान को मुतलकन हराम है, ظلم حساب लेकिन हैवान के सिलसिले में। اطلاقات ظلم लेकिन अगर मेरा نداره नजरिया ये है, ظلم خاصه به انسان به چه دلیل خاصه به अगर انسان वाकई ईजा یکی जुल्म के گربه मायने में आ जाए तो हराम है। گربه داره تو راش میره این شورا میکنه این سنگ زدن بهش ولی نمیمیرد هم گربه اما زخم دلی میشه این ظلم عرفن अब मिसाल के ظلمه तौर पे एक बिल्ली कहीं से जा रही है, एक इंसान خواهدش उठाए उसको حرمت पत्थर داره मार दे, قاعدش जबकि اینه कोई که این मतलब भी नहीं है। حرامه लिहाजा जुल्म है ये, और जुल्म अगर है तो बहरहाल उससे शरीयत ने मना किया है। دیدم بله. اما خب ایشون هم فقیه نبوده تمییز بین روایت पता معتبر ये जिसकी معتبر आप خیلی जिक्र कर रहे हैं ये نداشته फकी नहीं جمع थे, کرده از این از اون इन्होंने خلاصه اهل خبره अहले نبودن फन तो नहीं थे, जमा نمیدونم किया उन्होंने چطور یه चीजों को। چیزهایی خب همین حدیث سند معتبر نداره نمیدونم यही बात जो आप कह रहे हैं इसकी सनद नहीं है मोतबर। با یکی از فقهای معروف گذشته من یه وقتی خیلی دنبال کردم با ایشون صحبت کردم خلاصه آخرش نگفت حرومه मैंने एक फकीह के साथ बहुत दिन इसके ऊपर काम किया, बहुत दिन बात خلاصه की, اگه شخص بین خود و خدا برداشت بکنه خود دیگه اگر اشتباه هم بکنه معذوره اما مشکله فقط من خیال میکنم मुश्किल है अलबत्ता में। حتی اگه این روایت هم نبود هر جا که मेरे ظلم नज़र में जहाँ صدق भी میکنه जुल्म مصداقات ظلم जुल्म हिसाब हो वहाँ जायज़ नहीं है। علا کلن هر من ظلم رو میگم ظلم نباشه دلیلی نداریم بر حرمت اما بده شکی نیست نتایج بدی دنیایی اخروی داره اینا اما اگر یه مصادیقش ظلم صدق लेकिन کرد अगर मसादिक जुल्म में से हो तो फिर नहीं, फिर तो सही नहीं है। जहाँ मसदाक जुल्म नहीं है वहाँ कोई मसला नहीं है। خب حالا ادوات حصر ما کوبی يعني يدعي الانصراف في المطلقات यानी आप मुतलकात में आप इंसराफ को कबूल करेंगे। إذا انصراف بلا إشكال قبول أما انصراف يحتاج إلى قرينة इंसराफ अगर हो जाए तो यकीनन सही है, लेकिन इंसराफ के लिए करीने की ज़रूरत है। आपके पास करीना है कि यहाँ इंसराफ है। هذه مال مقام العصمة وإلا أمير المؤمنين ये صلى الله इसमत है। عليه قال لو أعطيت الأقاليم السبعة على أن أعصي الله في نملة أسلبها جلب شعيرة سلب نملة جلب شعيرة بلا إشكال هذا مو معصية أما أمير المؤمنين يقول أعصي الله मकाम इसमत में अमीर मोमिनीन ने ये जुमला कहा है कि अगर मुझे पूरी दुनिया दी जाए तब भी मैं
चींटी के दहन से दाने को नहीं लूंगा, ये कहीं से भी जुल्म नहीं है, लेकिन मकाम इस्मत पे अमीर मोमिनीन इस जुमले को इसको भी मासियत समझते हैं। हाँ هذا العمل من الإنسان ये ظلم अमल इंसान से जुल्म है। معصية حرام مع لا لا ما يعتبر النمرة تروح تشيل فتق أشياء أخرى. خذ الإمام يقول ये أعصي जुल्म नहीं है, مقام लेकिन العصمة इमाम ने इसको जुल्म से ताबीर किया है। لا لا شوفوا لا إن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به فلا تطعهما يعني تحرم الإطاعة. المفهوم أنه لا تحرم الإطاعة महरो تجوز الإطاعة. हुर्मत जो है तहरुमुल इताआ की बात हो रही है, यानी हुर्मत इताअत की है, ना कि वाजिब हो गई इताअत। هذا يرجع إلى ذلك الخير والحسنة إذا واجب واجب ये उस खैर की तरफ पलटेगा जो أدري سبيل من أناب فقط الواجبات واجبات ومستحبات. إذن तो اتبع इत्तबा بالواجب तबीयत وجوبا जो है والمستحب इताअत जो है वाजिब में मुस्तहब्बन. वजूबन होती है, मुस्तहब में मुस्तहब्बन होती है, इस्तेहबाब के साथ होती है। لا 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 إذا تشخصون أنه واجب قبول. أما فيما إذا أمر الوالدان अगर वालिद غير واجب या वालिदा अम्र मुस्तहब या गैर वाजिब की तरफ हुक्म करे तो क्या वाजिब हो जाएगा? नहीं होगा। مو وجوبا فقط لأنه من أناب وجوب عنده واستحباب عنده. اتبع حتى في المستحبات يجب الاتباع. لا ما مفهومه لا تجوز الإطاعة. उसका मफहूम ही ये है कि مو تجب वाजिब नहीं الإطاعة है لا इताअत। تجب مو أنه تجب الإطاعة. لا إطاعة الوالدين किसी محدودة ने भी इताअत वालिदैन को वाजिब नहीं रखा, कोई एक वाहिद फकीह इसका कायल नहीं है। بالحج يبحثوا ماكو اطيعوا الله ورسوله وأولي الأمر منكم. أما في देखिए الوالدين अतीउल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, والوالدين यहाँ पे इताअत का हुक्म है, ماكو वहाँ शुक्र के साथ है कि उनका शुक्र अदा करो और उनके साथ एहसान करो, वहाँ इताअत का हुक्म नहीं है। لا ظاهرا سعد خوبه ज़ाहिरन साअत سهل. سهل محل خلاف شديده. أما من بنام بر این شد یعنی بر ترجیح قول به اعتبار السهل. मैं कौल के ऊपर सहल के कौल को कबूल करता हूँ। سهل همون که شیخ بهایی کی فرموده الامر فی इस سهل शेख भाई का سهل ज़ाहिरन जुमला है कि अल अम्रु फिल सहल सहल, سهل ليس بالسهل. इस पे इख्तिलाफ है उलमा में। اختلاف بالنتیجه اجتهادیه. بعضی از مختلف قرائن استکشاف اعتبارش کردن که منم मुख्तलिफ این را क़राइन से اخذ बाज़ ने उनको उसको कबूल रुजू किया है और तरजीह दी है। मेरा भी नज़रिया यही है कि उनको कबूल, अलबत्ता वसाक़त तक वह नहीं, लेकिन फिर भी काबिल कबूल है। میدونم
मोहम्मद बिन हसन वलीद, मोहम्मद बिन हसन इब्न वलीद, शक ही नहीं उसमें। खिलाफ दर पेसर मोहम्मद इख्तिलाफ जो है वो मोहम्मद के बेटे अहमद में है। बिला शक इन असफ़क़ात दर खुद मोहम्मद इब्न वलीद में कोई मसला नहीं है, अहमद इब्न मोहम्मद बिन वलीद के अंदर इख्तिलाफ है उलमा में। यानी इल्मी के बस अमल करना। ज़ाहिरन ये वो अमल जो इल्म जिसमें अमल भी हो, इस्तेमाल भी हो। क्योंकि रवायत में है कि इल्म बगैर अमल के इंसान को अल्लाह से दूर करता है। ظاهر عربیش مثل اینه. بله ها، یعنی این حضرت در हजरत यहाँ ये ज़ाहिरन علومی که پیش خدا वो चीज़ जो खुदा के नज़दीक मौरिद कबूल है वो بی‌عمل نباشه، اما علمی که پیش خدا قبول چه علمیه वो इल्म जो खुदा के नज़दीक कबूल है वो कौन सा है मालूम नहीं, एक अलग बहस है। اطلاقات استفاده میشه هر علمی خوبه، علم کل شیء خیر، अलबत्ता रवायत से मालूम होता है हर इल्म अच्छा है। علمایی باشه که ضرر میزنه، ضرر به हाँ, कोई इल्म ऐसा हो कि वो इंसानों को नुकसान पहुंचाए। روایت اول مکاسب شیخ انصاری، بله، مرسله تحف العقول معمول بها که ما یأتی منه الفساد जिससे फसाद बरपा हो वो बिल्कुल वो हराम हो जाता है। इल्म फायदेमंद है लेकिन जिससे फसाद बरपा हो वो हराम हो जाता है। خوبه خوبه اینا مفیده، علمای مفیده، اما اگه علمای مضر شد نه اکتفا، چون این اهمه، از باب اهم بودنه، اگر نه لہذا خیلی علمای ما اکتفا نکردن، ذوفنون بودن. इसीलिए हमारे ये सबसे बेहतर है, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे उलमा ने दीगर उलूम को हासिल किया है। कई उलमा ऐसे थे روایات نقل کرده تا خود شیخ مفید कि उलूम मुख्तलिफा हासिल किया उन्होंने, शेख बहाई और अमसाल है उलमा। بله نه اون اسمش نه. ببین دو تا مسئله است، یه مسئله عقل، العقل ما عبد به الرحمن و اکتسب به الجنان. اگر کسی از زیرکی سوء استفاده میکنه، حضرت فرمودن این شیطان، अगर कोई जरंगी करता है अक्ल के जरिए से तो लोगों को नुकसान पहुंचाता है, हजरत फरमाया ये अक्ल नहीं, ये शैतानत है। मासियत के रास्ते और अमल के रास्ते दोनों अक्ली हैं। हर वो चीज जिसको ओकला रास्ता समझते वो शरण मोतबर है। शारे जो है और कयास, कयास तो तरीक है, रास्ता है पहुंचने का, लेकिन शारे ने मना किया है। शारे तो नहीं कहा बिना उकला हो जाते, मासियत खुदा से बना किया है। क्या चीज इताअत है? जहां पर क्या चीज इताअत खुदा है वहां पर अक्ल कहती है कि ये इसको करना जरूरी है। क्या चीज इताअत है और क्या चीज इताअत नहीं है, ये अक्ल बयान कर, इसको शारे बयान करेगा। हाँ, जो मालूम हो जाए वो भी शरअन अमली है।
مصادیق اطاعت و معصیته، چون خود شارع जब शारे ने कह दिया अताअत करो अल्लाह की, نفرمود که वहां नहीं बताया अताअत क्या है। وقت اونی که عقلا اطاعت میدونن معلوم میشه اون مراد तो वो जिसको ओकला कहते हैं कि ये وصلی الله علی محمد و آله अमल है, उसको शारे ने भी कबूल किया है और ओकला ने भी कबूल किया। السلام عليكم.